तुम कुछ करके कुछ होना चाहते हो, क्योंकि तुमने सीखा ही यही है। तुमने सीखा है कि मेहनत से पढ़ोगे तो अच्छे नंबर आएंगे, अच्छे नंबर आएंगे तो अच्छी नौकरी मिलेगी, अच्छी नौकरी तुम्हें मुअज़्ज़ज़ साबित कर देगी। तुम कोई फ़न सीखने जाते हो, पहले एक स्टेज आती है, फिर दूसरी, फिर तीसरी, और यूँ बतदरीज आगे बढ़ते जाते हो। तुम कुछ करते हो तो नौकरी मिलती है, कुछ करते हो तो कामयाबी मिलती है, कुछ करते हो तो बड़ा बिजनेस खड़ा होता है, कुछ करते हो तो रिश्ते बनते हैं, कुछ करते हो तो फैमिली इकट्ठी रहती है, कुछ करते हो तो आगे बढ़ते हो। ये लैंग्वेज तुमने बचपन से सीखी है। इसी लैंग्वेज में तुम ज़िंदगी की हर हकीकत को एक्सप्लेन कर लेना चाहते हो। जो चीज़ तुम समझ नहीं रहे हो वो ये है कि ज़िंदगी के बड़े वाक़यात का तुम्हारे करने से कोई ताल्लुक़ नहीं है, तुम्हारे एक्शन से, तुम्हारी डूइंग से उनका कोई लेना देना नहीं है। तुम सांस लेने के लिए क्या करते हो, दिल को धड़काने के लिए क्या करते हो, और इससे भी आगे की बात ये कि तुम्हारे होने का, तुम्हारी बीइंग का, तुम्हारे किस एक्शन से कोई ताल्लुक़ है। ये ईगो की लैंग्वेज तुम जब मज़हब पर लागू करते हो, तसव्वुफ़ पर लागू करते हो, रियलिटी पर लागू करते हो, हतमी हक, हतमी सदाकत पर लागू करते हो, तो उस वक्त ये होता है कि तुम मज़हब की सतह पर खुद को ऊपर नहीं उठाते, बल्कि मज़हब को नीचे खींचकर अपनी सतह पर ले आते हो। तुम उस बुलंदी पर नहीं जाते जहाँ सूफ़ी होता है, बल्कि तुम तसव्वुफ़ को अपनी सतह पर नीचे लाने की कोशिश करते हो। जब भी मज़हब या तसव्वुफ़ तुम्हारी अना को सर्व करेंगे, इससे अनारकी और मज़हब की बेतौकीरी जन्म लेगी। लोग अक्सर मुझसे पूछते हैं कि सर क्या करें कि हम ईगो को ख़त्म कर दें, सर क्या करें कि हम उस हायर बीइंग को छू सकें जिसकी आप बात करते हैं। पॉइंट समझ रहे हैं इन सवालों में? पॉइंट सिर्फ ये है कि कुछ करके कुछ होना है। मैं सिर्फ इतनी सी बात कर रहा हूँ कि तुम जो नहीं हो उसको जान लो, जो बाकी बच रहेगा वो तुम हो, वो हस्ती है, वो बीइंग है, और तुम्हारा वो होना तुम्हारे किसी भी एक्शन से जुड़ा हुआ नहीं है। बच्चा इनलाइटेंड होता है, क्यों? क्योंकि वो अपने किसी भी एक्शन से जुड़ा हुआ नहीं होता। वो एक्शन करता है और उसको भूल जाता है, छोड़ देता है, उसके नताइज को, कॉन्सिक्वेंसेस को आगे लेकर नहीं जाता। वो एक पल में माँ से नाराज़ है, दूसरे पल में माँ की गोद में बैठा खेल रहा है। वो पिछले पल का आउटकम अगले पल पर नहीं लाद रहा। जब यही बच्चा पिछले पल का बोझ अगले पल में लेकर जाना सीख जाता है, तो वो ईगो की दौड़ में शामिल हो जाता है। यही जो बच्चे की हालत होती है, सूफ़ी भी इसी हालत में होता है। वो अपने एक्शन से जुड़ा हुआ नहीं होता। वो हर पल को उसकी फेस वैल्यू पर जीता है, ना कि अपनी जहनी जजमेंट्स की बुनियाद पर। तुम लोग ये समझते हो कि तुम झूठ बोलते हो और इस आदत को छोड़ना चाहते हो, तो आहिस्ता आहिस्ता सच बोल बोल कर तुम पूरे सच बोलने वाले हो जाओगे। तुम सिगरेट नोशी करते हो, उसे छोड़ना चाहते हो, तो ये करते हो कि 50 सिगरेटों की जगह पहले 40 सिगरेट पीना शुरू करते हो, फिर 30, फिर 20, और सोचते ये हो कि एक दिन आएगा जब तुम सिगरेट नोशी छोड़ दोगे। इस तरीके से पूरी तारीख़ इंसानी में आज तक कोई सिगरेट नहीं छोड़ सका है। वो लोग जिन्होंने कभी सिगरेट नोशी को इस तरीके से छोड़ने की कोशिश की हो, ज़रा उनसे पूछें कि क्या वो अपनी इस कोशिश में कभी कामयाब हुए हैं। जबकि कितने ही ऐसे लोग होते हैं कि वो एकदम सिगरेट छोड़ देते हैं और फिर ज़िंदगी में उसे हाथ ही नहीं लगाते। इनलाइटनमेंट भी ऐसी ही एक जस्त है, रियलिटी भी ऐसी ही एक छलांग है
یہ کوئی ایسی چیز نہیں کہ جسے تم مشق سے پالو گے، کسی ریاضت سے پالو گے۔ کوئی متشدد آج تک دھیرے دھیرے عدم تشدد کی منزل کو نہیں پہنچا ہے۔ کوئی غسیلہ کبھی بتدریج غصے سے آزاد نہیں ہو پایا ہے۔ کوئی لالچی آہستہ آہستہ غیر لالچی نہیں ہو سکا ہے۔ کوئی بے چین شخص دھیرے دھیرے چین کی منزل کو نہیں پا سکا ہے۔ یہ بتدریج تبدیلی کی زبان مائنڈ کی زبان ہے، زندگی کی یہ لینگویج نہیں ہے۔ اصل میں تم کیا کرتے ہو؟ فرض کرو کوئی شخص ہے، بے چین ہے اور وہ چین کو ڈھونڈ رہا ہے، حالانکہ اس کو تلاش کرنا چاہیے کہ وہ بے چین ہے تو کیوں ہے، کن وجوہات نے بے چینی پیدا کی ہوئی ہے۔ کوئی شخص جاننا چاہتا ہے کہ وہ کون ہے، تو اسے یہ جاننا ہوتا ہے کہ وہ کون نہیں ہے یا وہ کیا نہیں ہے۔ مجھے بتائیں، کیا تم تمہارا گھر ہو؟ کیا تم تمہاری گاڑی ہو؟ کیا تم تمہاری نوکری ہو؟ کیا تم تمہارا عہدہ ہو؟ کیا تم تمہارا بزنس ہو؟ کیا تم تمہاری فیملی ہو؟ کیا تم تمہارا ہاتھ ہو؟ کیا تم تمہارا ایکشن ہو؟ کیا تم تمہارے پاؤں ہو؟ کیا تم تمہارے تھاٹس ہو؟ کیا تم تمہارا مائنڈ ہو؟ جب ان سارے سوالوں کے جواب تم نفی میں لے آتے ہو تو جو رہ جاتا ہے، جو بچ جاتا ہے، وہ تم ہو، ریئل یو۔ تم کچھ ہونے کے لیے کچھ کرو مت، بلکہ تم جو نہیں ہو اس کو بس پالو۔ جو باقی بچ رہے گا وہ تم ہو۔ بات یہ ہے کہ تم انا کی مکاری، مائنڈ کی عیاری میں پھنسے ہو۔ تم بے چین ہو تو سارا دن اپنی بے چینی چھپانے کی کوشش کرتے ہو، جھوٹ بولتے ہو، دوسروں سے بھی نہیں اپنے آپ سے بھی۔ جیسے غریب اپنی غربت، دکھی اپنا دکھ سب سے چھپاتا رہتا ہے۔ انا کا یہی کھیل ہے۔ انا ریئلٹی نہیں کھوجتی، نہ حقیقت سے ڈیل کرتی ہے، وہ جھوٹ سے ڈیل کرتی ہے۔ تم کون ہو یہ ریئلٹی کی فیلڈ ہے۔ تم کیا نہیں ہو مگر ہونے کی ایکٹنگ کر رہے ہو، یہ انا کی فیلڈ ہے، مائنڈ کی فیلڈ ہے۔ تم نے کبھی اپنے لفظوں پر غور کیا ہے؟ یہ جو تم سارا دن بولتے ہو، کبھی غور سے اس بولے کو سننے اور سمجھنے کی کوشش کرنا۔ تم ان لفظوں کے ذریعے سے اپنے بارے میں بتانے کی کوشش نہیں کرتے، چھپانے کی کوشش کرتے ہو۔ تم کیا ہو ان لفظوں سے وہ ظاہر نہیں ہوتا، بلکہ تم کیا ہو اسے چھپانے کے لیے ان لفظوں کو استعمال کرتے ہو۔ تمہارے ایکشن، ڈوئنگس، افعال بھی بالکل ایسے ہی ہیں۔ یہ اس لیے نہیں ہے کہ ان سے تم کیا ہو یہ ظاہر ہو جائے، بلکہ یہ اس لیے ہیں کہ تم کیا ہو اس کو چھپایا جا سکے۔ آج تک کوئی بھی کچھ کر کے حتمی حقیقت تک نہیں پہنچا ہے، بلکہ یہ جان کر پہنچا ہے کہ اپنی حقیقت تک پہنچنے کا تعلق کسی ایکشن سے نہیں ہے۔ یاد رکھو، تم نے اگر کسی تک پہنچنا ہو تو اس کے لیے چلنا پڑتا ہے، لیکن اگر خود تک پہنچنا ہو تو پھر چلنا نہیں، رکنا پڑتا ہے۔ خود تک پہنچنے کے لیے جتنا تم دوڑو گے اتنا تم خود سے دور جاؤ گے۔ خود تک پہنچنے کے لیے جتنا تم کرتے ہو، اس کرنے سے تم خود تک نہیں پہنچتے، بلکہ خود سے دور نکلتے ہو۔ جب تک کچھ کر کے کچھ ہونے کی دوڑ باقی ہے، تب تک خود کو پانے کا ہر راستہ تمہیں بند ملے گا۔ یہ جو تمہاری ریاستیں ہیں، مراقبے، میڈیٹیشنیں ہیں، یہ تمہیں کہیں نہیں پہنچاتی ہیں، بلکہ یہ ریاستیں، یہ مراقبے، یہ میڈیٹیشنیں تمہیں وہ بناتی ہیں جو یہ جانتا ہے کہ کچھ کر کے کہیں نہیں پہنچا جاتا، بلکہ پہنچنے کا عمل رکنے کا نتیجہ ہے۔ انا باڈی اور مائنڈ سے تمہاری آئیڈینٹیفیکیشن کا نام ہے، جس میں ایکشن اور تھاٹس لازم ہیں، جبکہ ہستی نام ہے،
ہر قسم کی آئیڈینٹیفیکیشن سے آزادی کا، اور یہی ہوتی ہے حقیقی آزادی۔ دنیا کے جتنے بھی مذاہب ہیں ان کو غور سے دیکھو، وہ ہمیشہ لا کی، نیستی کی بات کرتے ہیں۔ تم کیا ہو یہ جاننے کا طریقہ بس ایک ہے، اسے جان لو جو تم نہیں ہو۔